अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जी दोस्तों, जिस तरह से सीमा केस में नए से नए लोग शामिल हो रहे हैं, नए से नए काम हो रहे हैं, तो सीमा हमें रिपोर्ट होती नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि आज भी हमें कुछ ऐसी उम्मीदें वाबस्ता थी कि अस्थमा जी ने वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि मैं रघुपुरा जाऊँगी और वहाँ पर इस केस के हवाले से कुछ जांच पड़ताल करूंगी, लेकिन कोई भी अभी तक खबर नहीं आई। रात के 11 बज चुके हैं, इतनी कोई ख़ास खबर नहीं आई। हाँ, मोहम्मद मलिक साहब की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है जिसमें मोहम्मद मलिक साहब ने ये कहा है कि जी आज दोबारा से एक FIR दर्ज हो गई है नए तरीके से। उस पर पॉइंट ऑफ क्या रखा होगा दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ। उसमें जिस तरह से हमने शादी की अभी इंडिया के अंदर से, वो उन्होंने अपने अनलीगल शादी को लीगल करने के लिए, प्रोसेस करने के लिए शादी की गई। क्योंकि आप वो कोर्ट के अंदर ये कह सकते हैं जाकर, जी हमने शादी की है और रीति रिवाज के साथ की, और बाकायदा तौर पर पंडित भी शामिल हो गया, AP सिंह भी शामिल हो गया और बहुत से लोग शामिल हुए इंडिया के उसकी शादी में। तो जब उसको कोर्ट बुलाएगी तो दोस्तों वो कह देगी कि मेरी शादी लीगल तरीके से हुई है। जबकि दोस्तों यहाँ पर जो गुलाम हैदर का नाम ही ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि गुलाम हैदर उसका पति है और उसको गैर इस तरह से कहते हैं जी, वो गैर हक तलाक के उसकी क्या दोबारा शादी हो सकती है? क्या हिंदू समाज के अंदर ये है कि आप पहले खामिद जो होते हुए दूसरे खामिद के साथ शादी बना सकते हो? तो ये आप बेहतर हिंदू समाज की जानते हैं, जबकि मुस्लिम समाज में ये ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब फेक बातें हैं और इसका कहीं भी असर सलूक नहीं है, क्योंकि जब तक तलाक ना हो उससे पहले शादी नहीं कर सकती, किसी भी शख्स के साथ नहीं कर सकती। दोस्तों, अब लग रहा है कि सूर्य वर्मा साहब ने भी कहा है कि मोहम्मद मलिक साहब जिस तरह से आज इस केस के अंदर आए, उन्होंने बहुत वाज़ेह अल्फाज में ये कहा है कि आज इसको FIR दर्ज हो जाएगी और 1-2 रोज़ के अंदर जेल हो जाएगी। साथ साथ सूर्य वर्मा साहब ने ये भी कहा है कि वो उसने हमेशा बात की है इंसानियत की। उन्होंने बात नहीं की कभी पाकिस्तान की, ना मुसलमान की। उन्होंने बात की हमेशा हमेशा से इंसानियत की। दोस्तों, शुरू से सूर्य वर्मा साहब ये कहते रहे हैं कि जी मैं इंसानियत के लिए एक दुखी पिता के साथ खड़ा हूँ, दुखी पिता की बात करता हूँ, जबकि और इसमें उसने कभी नहीं कहा। लेकिन दोस्तों उसको भी नहीं छोड़ा इन लोगों ने। सूर्य वर्मा साहब की फैमिली को ट्रोल किया गया है। सूर्य वर्मा साहब बेचारे कुछ दिन परेशान रहे और वो नहीं आए। उनकी वजह क्या थी कि उनको ट्रोल किया गया, उनकी फैमिली के बारे में कुछ ऐसी बातें कही गई कि उनको सूर्य वर्मा साहब को खामोश होना पड़ा। दोस्तों क्योंकि सूर्य वर्मा साहब हमेशा इंसानियत की बात करते हैं और शालिनी मिश्रा जी वो भी इंसानियत की बात की, उन्होंने इसकी एक्सपोज किया, सीमा के खिलाफ कंपेन की और अपने चैनल पर उसको बड़ा उसका तमाम झूठ सबके सामने दिखाया, तो उसका भी चैनल को बंद कर दिया। एक चांदनी जी है, उनके उनकी भी चैनल को उन्होंने बंद कर दिया और दीगर बहुत सी ऐसी बहनें हैं जिनको जनाब ट्रोल किया गया इंडिया के अंदर से। उनमें एक है गीता जी और एक बहन थी हमारी उमेश भाटी जी। तो उन्होंने जब लप्पू कह दिया, झिंगूर कह दिया, तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का दावा कर दिया और बेचारी वो खामोश हो गई। इस तरह वो जो भी उनके खिलाफ जाता है उनके उनके हक उनके बारे में हमेशा कानूनी कार्रवाई करने जाते हैं। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान की चिपकली वहाँ पे जाकर किसे तन तना के बैठ गई। जब गई थी तो मासूम भोली भाली सी थी, सीधी सादी सी लगती थी। अब वो जनाब मेकअप फूँक लेती है और अपना मनोरंजन करती है। दोस्तों, शादी के हवाले से सूर्य वर्मा साहब ने कहा है जिस तरह से मैं अब उस जो पंडित है उसके खिलाफ FIR दर्ज करवाने वाला हूँ, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से एक पहले शादीशुदा होने के बावजूद दूसरी शादी कराई, तो उसने सनातनी धर्म को भी बदनाम कर दिया। दोस्तों, इस किस्म के इंसान हर मुआशरे में पाए जाते हैं जो हमेशा पैसों के लिए अपनी अपने मज़हब के साथ हमेशा झूठ बोलते हैं, उसको खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर भी इस पंडित का रोल यही है कि उसको पैसे अच्छे खासे पैसे दे दिए गए हैं और वो इसी वजह से उसने ये शादी बनाई करवाई और सीमा ने जो शादी की है तमाम दुनिया को दिखा दिया कि कोई कानून नहीं इंडिया के अंदर, कोई कोई इदारा नहीं जो उसको वहाँ से रिपोर्ट कर सके,
وہ اس نے ہر قانون کو ایک کاغذ کا ٹکڑا سمجھ کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ اور سچن کی فیملی بھی انوالو ہے، اے پی سنگھ بھی انوالو ہے، کیونکہ وہاں پر جو پولیٹیشن ہے وہ اس کو یوز کر رہے ہیں اپنے ذاتی مقصد کے لیے۔ اس وجہ سے وہ وہاں پر قانون کو نہیں مانتی، بلکہ انہوں نے مذاق اڑایا، کیونکہ ناظرین جس طرح سے محمد ملک صاحب نے باقاعدہ طور پر ایک یچیکا دائر کرائی تھی کمشنر کو پاس اور گوپورہ پولیس کے پاس، اس کا بھی کوئی اثر و سلوک نہیں ملا، اور اس کے باوجود اس نے فرضی شادی کی اور اپنے اینیورسری تو نہیں منائی لیکن فرضی شادی کی پنڈت کے اندر باقاعدہ طور پر پوری دنیا کے لوگ شامل ہوئے اور تمام دنیا نے ان کا شادی کا لائیو سیشن دیکھا، اور کس طرح سے وہ جناب وہاں پر دن دنا کر اپنی شادی کی، اور انگوٹھی پہنی ہوئی تھی جناب اس کی جناب اے پی سنگھ کی، اے پی سنگھ کی انگوٹھی جو اس نے ایک ہماری بہن نے بتایا جب اے پی سنگھ کے ہاتھ میں تھی وہ سچن نے اس کو پہنا دی۔ دوستوں شادی کا اس کا ڈھونگ ہے، سناتنی ہونے کا ڈھونگ ہے، جس طرح تھا اس طرح شادی بھی ڈھونگ ہے۔ اپنے بچوں کی پرتی تو اس کا کوئی لگاؤ نہیں ہے، ان کے بچے وہاں پر مفلسی کی حالت میں ہے، وہ جن کے گھر میں رہتے ہیں وہ چاچی ہے جس کے یوٹیوب چینل جو اس نے پروموٹ کرایا ہے، اس کے سبسکرائبر بنائے ہیں، تو سیما نے ہی اس کو ساتھ دیا اور اس کا یوٹیوب چینل، اس کے گھر اس کے بچے جا کے رہتے ہیں، جبکہ اپنے بچوں کو اپنے گھر نہیں رکھتی، کیونکہ دوستوں بچیاں ہیں، 3 معصوم بچیاں ہیں، ان کا جبری دھرم چینج کرا دیا، ان کو مذہب سے ہٹا دیا گیا، یعنی ہندو سماج کے اندر اس کو پروموٹ کر دیا گیا۔ دوستوں ہم نے اگر کوئی بھی معاشرہ ہو، اگر میں ایک مسلمان ہوں، اگر میں کسی ہندو کو یا سکھ کو عیسائی کو زبردستی اپنے مذہب اسلام میں لے کے آؤں گا تو یہ غلط ہے، میں کبھی بھی نہیں کروں گا ایسا کام، میرے کبھی ایسے کوئی سوچنی بھی نہیں ہوگی، کیونکہ اگر کوئی آزادی خود مختاری سے آنا چاہے، اپنی پسند سے آنا چاہیے، اور وہ بالغ ہونا ضروری ہے، اس کے لیے کم از کم اسے 14 سے 15 سال سے 17-18 سال تک اس کی عمر ہونی ضروری چاہیے، کیونکہ وہ ایک سود بھی سچ رکھ سکتا ہے، تب وہ اپنے دھرم کو چینج کر سکتا ہے، ادروائز نہیں کر سکتا۔ دوستوں ہم یہ بات اس لیے کرتے ہیں بار بار ہندو سماج سے ہمیں کوئی مقصد نہیں ہے جی، ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے، ہندو سماج اپنا ایک اپنا قدیم مذہب ہے، ہمیں ان سے کسی قسم کی کوئی آپتی نہیں ہے، ہمارا صرف بچہ 4 معصوم بچے ہیں جن کے جبری دھرم چینج کرا ہے، اگر سیما نے کیا ہے تو کوئی بات نہیں، سیما اس کا جواب دے گی خود، لیکن بچے ابھی مائنر بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، ان کے لیے یہ کام کرنا بہت غلط ہے اور یہ بہت برا افیکٹ ڈالنے والا ہے۔ دوستوں سیما جس طرح معاشرے کو تباہ کر رہی ہے، وہ پاکستان کے معاشرے میں سے بھی کہہ رہی ہے کہ یہاں پر بھی تباہی پھیلے، تو انڈیا کے اندر بھی تباہی پھیلانا چاہتی ہے، اور کیونکہ اگر یہ کام یہ سب کے سامنے کامیاب ہو جاتی ہے تو معاشرے کے اندر بہت برائی پیدا ہو جائے گی، اور ہر لڑکی، ہر وہ اس قسم کی سوچ رکھنے والی عورت، محلا، وہ کسی بھی پرش کے ساتھ آزادی طور پر بھاگ کر جا سکتی ہے، اور وہ کہہ دے کہ مجھے اس سے پیار ہو گیا، میں اس سے شادی کر لی، بات ختم ہو گئی۔ جس طرح سیما کو پروموٹ کیا جا رہا ہے وہاں پر، تو وہ مذاق کیا جا رہا ہے، تمام لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں جو چھوٹی سوچ رکھنے والے ہیں اور جن کے چھوٹے ذہن ہیں، ان کو کسی چیز کا نہیں پتہ، کیونکہ لو کے چکر میں نہیں گئی، یہ کسی کانڈ کے چکر میں گئی ہے اور پولیٹیکل یوز کر رہے ہیں۔ دوستوں یہ تھی ہماری آج کی اپڈیٹ، تو بہت پھر ملیں گے دوبارہ آپ کو نئے ویڈیو سے، تب مجھے اجازت دیجیے۔